सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। प्यारे आका अलैहिस्सलाम की कनीजों, आजकल खवातीन इस्लाम का हाल क्या हो गया। सीरियल देखते देखते, टीवी देखते देखते, फिल्में देखते देखते आज औरतें अपने शौहर को तंग करती है। शौहर की आमदनी महदूद हो, मुझे यहां लेकर के चलो, मुझे वहां लेकर के चलो, हर शादी में नया लिबास चाहिए, फलानी का जेवर आया है तो मेरे लिए भी जेवर चाहिए। ऐ खातून जन्नत की कनीजों, दिल के कानों से सुन लो, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का मफहूम है। अगर कोई औरत गरीब हो और अपना शौहर भी उसका शौहर गरीब हो और वो गरीब शौहर को तंग करे, उसकी आमदनी से ज्यादा उससे मुतालबा करे और अपने शौहर को तंग करे, ऐसी औरतों पर अल्लाह ने जन्नत की खुशबू भी हराम कर दी है। ऐसी औरतें जन्नत की खुशबू से भी महरूम कर दी जाएगी। पड़ोसन को देखकर कपड़ों का मुतालबा करना, पड़ोसन को देखकर जेवर का मुतालबा करना, पड़ोसन को देखकर पार्कों में घूमने का मुतालबा करना, यह अच्छी बात नहीं है। पर मुतालबा करने से पहले यह भी तो देखा करो कि तुम्हारा शौहर वो अहलियत रखता है कि नहीं रखता, तुम्हारा शौहर इतना कैपेबल है कि नहीं है, वो इखराजात उठा सकता है कि नहीं उठा सकता। ऐ खातून जन्नत की कनीजों, आज खवातीन इस्लाम का रंग ढंग बदल गया। सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा को आइडियल बनाने की बजाय, माँ आयशा सिद्दीक़ा को आइडियल बनाने की बजाय, अल्लाह अकबर, आज की औरतें फिल्मी अदाकारा को आइडियल बना रही है। आज की औरतें सीरियल में काम करने वाली नंगी धड़ंगी उरिया औरतों को आइडियल बना रही है। तुम्हें मालूम है अल्लाह के हबीब गैबदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में उम्मतुल मोमिनीन ने जब खर्चे का ज्यादा मुतालबा किया और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, हमें जो इखराजात मिलते हैं उसमें इजाफा किया जाए। आपको बताऊं इजाफा वो किसमें मांग रही थी। अम्मा आयशा सिद्दीक़ा फरमाती है कि एक चांद नजर आता और वो चांद देखकर हम दूसरा चांद देखते, यानी पूरा महीना गुजर जाता, रसूलुल्लाह के घर में चूल्हा नहीं जलता। उसके बाद दूसरे महीने का चांद नजर आता और वो चांद के दिन भी गुजर जाते, हत्ता कि हम तीसरा चांद देखते, यानी 3 महीने रसूलुल्लाह के घर में चूल्हा नहीं जला करता था। अल्लाह अकबर। हजरत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाह अलैहा से पूछा गया कि अम्मा जान, 3 महीने तक रसूलुल्लाह के घर का चूल्हा नहीं जलता तो आप लोग गुजारा कैसे करते, गुजर बसर कैसे करते। तो अम्मा आयशा सिद्दीक़ा कहती है, 2 काली चीजों पर हम गुजारा करते थे, एक तो पानी और दूसरी खजूर, 2 चीजों पर हम अपना गुजर बसर करते थे। ऐ खातून जन्नत की कनीजों, 3 मर्तबा पेट भर के खाकर गुनाहों की अड्डों पे जाने वालियों, नए नए लिबास पहनकर मटक मटक कर चलने वालियों, अपने दुपट्टों को मफलर बनाकर आखिरत को भूल जाने वालियों, जहन्नम का ईंधन अपने आप को बनाने वालियों, अपनी खूबसूरत चमड़ी पर इतराने वालों, अपने हुस्न की नुमाइश करने वालों, जरा सोचो तो सही, आज 3 मर्तबा एक दिन में पेट भरकर हम खाते हैं। तुम्हारी तिजोरियों में दुपट्टों के अंबार है, तुम्हारी तिजोरियों में कपड़ों के अंबार है। औरतों के पास कपड़े इतने हैं कि एक कपड़ा पहन ले तो हफ्ते भर तक दूसरे की बारी ना आए, उसके बावजूद भी नाशुक्रापन करती है। एक दिन में 3 मर्तबा पेट भर करके खाना खाती है, उसके बावजूद भी नाशुक्रापन करती है। देखो तो पड़ोसन को, उसके यहां तो ये आ रहा है, उसके वहां तो वो आ रहा है, उसके वहां तो वो आ रहा है। ऐ नादान मेरी बहन, तूने पड़ोसन को देखा है लेकिन जिसके बिस्तर पे कुरान नाजिल होता है उस आयशा की जिंदगी को तूने नहीं देखा, उस उम्मुल मोमिनीन की जिंदगी को तूने नहीं देखा। वो आयशा जिसके बिस्तर पे कुरान आता है, जिस पे इल्जाम लगता है तो सूरत नूर जिसकी बरात में नाजिल होती
کہتی ہے شمعۃ المشکات تنسینا زجاجہ نور کا، تیری صورت کے لیے آیا ہے سورہ نور کا۔ اللہ اکبر۔ وہ سیدہ عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا ارشاد فرماتی ہیں تین چاند دیکھ لیتے لیکن رسول اللہ کے گھر میں چولہا نہیں جلتا، ہم پانی اور کھجور پہ گزارا کرتے۔ اب بتاؤ جن کے گھروں میں 3 مہینے تک چولہا نہ جلے وہ اگر حضور سے زیادہ خرچے کا مطالبہ کر رہی ہیں تو اللہ اکبر، یقیناً اللہ یہ کوئی غلط کام تو نہ تھا، لیکن میرے سرکار اپنے گھر والوں کو لوگوں کے لیے نمونہ دیکھنا چاہتے تھے۔ اللہ کے حبیب نے امہات المومنین نے جب خرچہ زیادہ مانگا تو ارشاد فرمایا اگر تم لوگ دنیا کی زیب و زینت چاہتی ہو تو میں تمہیں اسی کے سپرد کر دوں، اور اگر تم محمد کو چاہتی ہو تو میں پھر تمہیں اختیار کر لوں۔ اللہ اکبر۔ اتنا سننا تھا، میرے آقا نے ساتھ ہی کہہ دیا لیکن سنو عائشہ، جلدی نہ کرنا فیصلہ کرنے میں، اس لیے پہلے اپنے ماں باپ سے مشورہ کر لو پھر فیصلہ کرنا۔ حفصہ جلدی نہ کرنا فیصلہ کرنے میں، پہلے اپنے ماں باپ سے مشورہ کر لو اس کے بعد پھر فیصلہ کرنا۔ لیکن قربان امہات المومنین کی عظمت پر، انہوں نے کہا یا رسول اللہ اس معاملے میں ماں باپ سے فیصلہ لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے، ہم دنیا کی زیب و زینت کو پیروں تلوں کچل دیں گے، ہمیں تو محمد عربی کی نالین میں جگہ چاہیے، ہمیں تو مصطفیٰ کریم کے گھر میں جگہ چاہیے، ہمیں تو حضور کا ساتھ دنیا اور آخرت میں چاہیے۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں اے خاتون جنت کی کنیزوں، جب تم پر برا وقت آتا ہے، جب تم پر فاقہ کشی کی نوبت تو آتی نہیں، لیکن اگر تکلیف کا وقت آتا ہے تو تم پڑوسن کو کیوں دیکھتے ہو؟ تم سیدہ عائشہ کی زندگی کیوں نہیں دیکھتے؟ تم حضرت حفصہ کی زندگی کیوں نہیں دیکھتے؟ تم حضرت صفیہ کی زندگی کیوں نہیں دیکھتے؟ تم حضرت جویریہ کی زندگی کیوں نہیں دیکھتے؟ تم حضرت زینب کی زندگی کیوں نہیں دیکھتے؟ تم حضرت ام سلمہ کی زندگی کیوں نہیں دیکھتے؟ کیوں نہیں دیکھتے تم امہات المومنین کی زندگی کو؟ اللہ اکبر۔ عورتیں اپنے شوہر کو تنگ کرتی ہے، یہ لا کر کے دو، وہ لا کر کے دو، اور اگر نہ لا کر کے دیا جائے ہمیشہ لا کر کے دیا جائے اور ایک دن بات پوری نہ ہو تو عورتیں یوں کہتی ہیں جب سے اس گھر میں آئی ہوں میری مراد کبھی پوری نہیں ہوئی، جو مانگا کبھی نہیں ملا۔ سنو، شوہر کی ناشکری کرنا یہ شوہر کی ناشکری نہیں ہے، بلکہ میرے آقا فرماتے ہیں میں نے عورتوں کو سب سے زیادہ جہنم میں کثرت کے ساتھ دیکھا ہے، اس لیے کہ عورتیں اپنے شوہر کی ناشکری کرتی ہے، ناشکراپن عورتوں میں زیادہ ہوتا ہے۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، شوہر کی ناشکری یہ صرف شوہر کی ناشکری نہیں بلکہ یہ اللہ کی بارگاہ میں ناشکری ہے، اور ناشکروں سے اللہ نعمتیں چھین لیتا ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں، تو اللہ اکبر، جب تک شوہر کو راضی نہ کرو جنت نہیں مل سکتی۔ اگر آپ نے ماں باپ کی بڑی خدمت کی لیکن شوہر ناراض ہے تو یاد رکھنا آپ کو جنت نہیں ملے گی، اس لیے کہ شوہر کی خوشی شادی شدہ عورت کے لیے جنت ہے۔ یہاں تک کہ اسلام نے پابند کیا اگر نفل روزہ رکھنا ہو تو بیوی پہلے اپنے شوہر کی اجازت لے، اگر شوہر اجازت دے تو عورت نفل روزہ رکھ سکتی ہے، اگر شوہر اجازت نہ دے تو عورت نفل روزہ نہیں رکھ سکتی، بلکہ شوہر کو خوش کرنا یہ نفل روزے سے افضل ہے۔ شوہر کو خوش کرنا رات بھر نوافل نماز پڑھنے سے بہتر ہے۔